अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लिम तस्लीमा। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान आलिशान है कि तुम में से क़यामत के रोज़ मेरे सबसे ज़्यादा करीब वो शख्स होगा जो दुनिया में मुझ पर सबसे ज़्यादा दरूद शरीफ पढ़ता होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुबहानल्लाह, आप भी दरूद शरीफ पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जज़ल्लाहु मुहम्मदम मा हुवा अहलुहु। प्यारे दोस्तों, मैं आज अपना ये क्लिप रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये एक नहायत ही अहम आज का टॉपिक है। और आज मैंने सोचा कि मैं अपने मेरे भाई इंजीनियर मोहम्मद अली बड़ा अच्छा दीन का काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा दीन का काम कर रहे हैं। तो उनका मैंने क्लिप कुछ एक दो सुने, तो मेरा दिल चाहा कि मैं कुछ उनको जवाब थोड़ा एक पॉजिटिव अंदाज में दूँ। वो काम बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन अगर अंदाज़ अच्छा ना हो तो फिर वो दीन को उल्टा फ़ायदे की बजाय नुकसान का अंदेशा होता है। तो मेरे भाई माशाल्लाह अच्छा काम कर रहे हैं, रियली आई अप्रिशिएट माशाल्लाह। ही इज़ आल्सो इंजीनियर, तो इंजीनियर आदमी है वो माशाल्लाह, पढ़े लिखे आदमी हैं, समझदार हैं, ज़ी शऊर हैं। तो दीन लिहाज से भी माशाल्लाह उनका अच्छा है, आलिम होंगे, मुफ्ती होंगे। तो उस पर मैंने आज बात करनी है, लेकिन मैं दो तीन कॉमन चीज़ें जो मैं अपनी हर क्लिप में मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हर क्लिप में दूँ, ताकि हम सब मुसलमान भाइयों को हमें एक खुशी हो और उस चीज़ का अंदाज़ा हो कि यानी ये चीज़ें करना मुश्किल नहीं है। सबसे पहले तो दोस्तों खुशी की बात ये है कि दीन पे चलना बहुत आसान है। दीन पे चलना बहुत आसान है, मुश्किल हरगिज़ नहीं है। ये सिर्फ हमने, हमारे अंदर ने, हमारी फीलिंग ने, हमारी सोच अप्रोच ने इसको मुश्किल बनाया हुआ है, अदरवाइज़ मुश्किल नहीं है। क्योंकि हमारे लिए दुनिया का काम करना जो कि जिसमें मुश्किल होती है, जान लगती है, माल लगता है, पैसा लगता है, पसीनों पसीनी हो रहे हैं, गर्मी में कर रहे हैं, सर्दी में कर रहे हैं, लेकिन बंदा करता है। और जब खसूसी करके थक हार के सुबह का निकला, शाम को करके काम काज सारा दिन मेहनत मजदूरी करके वापस आए और पता चले कि अगर कुछ पैसों का मुनाफा मफाद अभी और मिल जाएगा, अगर थोड़ा सा दोबारा जाके कर लूँ, तो बंदा लौट के फिर भी चला जाता है। वो चाहे ओवर टाइम की शक्ल में हो, कोई पार्टी आ जाए, किसी ने 5 लाख का 10 लाख का यानी माल लेना हो, तो बंदा थका हारा सारा दिन का फिर दोबारा चला जाता है। लेकिन अफसोस कि हमें दीन के नमाज़ पढ़ने में हमें थोड़ी सुस्ती हो जाती है, सुन्नतों पे अमल करने में हमें सुस्ती हो जाती है। तो मेरे दोस्तों, इस चीज़ का ख्याल करें, इस चीज़ को हम बेहतर करें अपनी को। और इसके लिए मैं आपको एक 1 लाइन सेंटेंस कह रहा हूँ कि उसकी वजह ये है कि हमारा माइंड नहीं बना हुआ कि हमने अल्लाह रसूल की बात को मानना है, फॉलो करना है और प्रायोरिटी देनी। हमारी प्रायोरिटी लिस्ट में ये बात है ही नहीं। हम दीन को एज ए ऑप्शनल यानी अमल कर रहे हैं। तो खुदारा इस चीज़ का हम ख्याल करें। जब हम दीन को प्रायोरिटी सामने रख के काम करेंगे, अमल करेंगे, इंशाल्लाह आप देखेंगे कि दीन पे चलना बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है, मुख्तसर बात पे कभी डिटेल से बाद में बात करेंगे। दूसरी बात अहम दोस्तों ये है कि सुन्नतों पे अमल करना इंतहाई आसान है। पहली बात वही माइंड बनाएं। फिर जब आप सुन्नतों पे अमल करें, तो अगर आप कोई सुन्नत पे अमल करना आपकी आदत इंशाल्लाह आहिस्ता से बन जाएगी। अगर आप भूल जाते हैं कोई, तो मैं आपको ज़बरदस्त नुस्खा दे रहा हूँ मेरे दोस्तों कि आपको सुबह का कोई सुन्नत का अमल भूला है, दोपहर में याद है तो दोपहर में कर लें, शाम में कर लें। कोई खाने से पहले दुआ पढ़नी थी, कोई खाने के बाद दुआ पढ़नी थी, कोई सुन्नत तरीका पानी पीते हुए करना था तो वो नहीं कर सके, तो दोबारा पानी का गिलास मंगवाएं, पी लें। दूध का गिलास पिया, दुआ पढ़नी भूल गए तो दोपहर में याद है, शाम में याद है तो पढ़ लेंगे, तो इंशाल्लाह करम होगा अल्लाह पाक का। इस तरह हमारी वो चीज़ प्रैक्टिस में आ जाएगी। जैसे जुमे वाले दिन असर की नमाज के बाद 80 मरतबा दुरूद हम पढ़ते हैं, अगर हम वो पढ़ना भूल गए हैं, रात को याद है, अगले दिन याद है, पढ़ लें। उस करीम रब से इंशाल्लाह अच्छाई की, भलाई की और करम की इंशाल्लाह हम तवक्को रखेंगे तो हमें सवाब मिल जाएगा। ठीक है, तो और फिर हमारी आदत बन जाएगी। जब हम अमल को रिपीट करेंगे, भूल जाएंगे, दोबारा उसको हम जब पढ़ेंगे ना, तो बार बार जब हम भूलेंगे, पढ़ेंगे, रिपीट करेंगे, तो हमारे ये फ्रेश मेमोरी में, हम कहते हैं फ्रेश मेमोरी में आ जाएगी, हमारे फिंगर टिप्स पे चीज़ें आ जाएंगी कि भाई हमें ये चीज़ ऐसे ही अमल करना है। अब मैं खाना खा रहा हूँ तो मैंने बिस्मिल्लाह पढ़नी है, दाएं हाथ से खाना है
سنت کے مطابق کھانا ہے، سنت کے مطابق بیٹھنا ہے، آخر پہ الحمدللہ پڑھنا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہمارا روٹین بن جائے گی. آپ دیکھیں گے ابھی دیکھیں سفید داڑیاں ہو گئیں، اتنی عمریں ہو گئیں، ہم نے پرائرٹی جب کہ ہمارے دل دماغ میں اس چیز کی اہمیت ہی نہیں ہے تو مسجد میں داخل ہوں تو دائیں کے بجائے بایاں پاؤں رکھ دیتے ہیں، جو کہ باتھ روم میں جانے کا طریقہ ہے. ہم کچھ تو خدا کا خوف کریں کہ جب ہم اللہ رسول کی کوئی دین کی بات ہے اس کو اتنی ہم اہمیت نہیں دے رہے کہ باتھ روم کا طریقہ مسجد میں لگا رہے ہیں. تو اس چیز کو میرے دوستوں ہمیں خیال کرنا چاہیے. تو اس پہ اب کافی بات ہو گئی ہے تو میں اب اس چیز کی طرف آتا ہوں. تو میں اپنے بھائی محمد علی انجینئر صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ماشاءاللہ بہت اچھا دین کا کام کر رہے ہیں، ریلی اپریشیٹ، بہت اچھا دین کا کام کریں. مگر دوستو یہ میرے بھائی یہ تو آپ بھی کر رہے ہیں، میں بھی کر رہا ہوں. آپ ماشاءاللہ ایک مفتی عالم میں ہم نہیں ہیں، لیکن ہم چلیں آپ لوگوں کی بات سن کے اور علماء کرام کی بات سن کے، نماز قرآن سے، حدیث سے، سوشل میڈیا سے کہیں سے چیزیں مل جاتی ہیں، ہم پڑھتے ہیں، یاد کرتے ہیں، عمل کرتے ہیں اور ماشاءاللہ بیان کر دیتے ہیں. آپ تو عالم آدمی ہیں، مفتی آدمی ہیں. تو میں یہ تھوڑا سا کہنا چاہ رہا تھا، جو آپ کا تھوڑا سا دیکھیں ہم دین کا کام کر رہے تھے نا، ہمارا انداز بھی اس طرح اچھا ہونا چاہیے، ہمارا انداز بھی اس طرح گریسفل، رسپیکٹیبل ہونا چاہیے. ہمیں جیسے مطلب میں آپ سے اس بات پہ اختلاف کرتا ہوں کہ جیسے آج کل آپ بابا جی جو ہمارے دین کے نیک بزرگ اولیاء کرام گزرے ہیں ان کے، یا ایون آئمہ کرام کی کوئی ذکر آتا ہے تو آپ بڑا جو ہے نا بڑے غلط انداز میں آپ کر رہے تھے، او بابا جی، یعنی جیسے آپ کہتے ہیں او بابا جی ہم آپ کو برا نہیں کہہ رہے، ہم تو ان کو برا. وہ فالوورز نے ظلم کیا ہوا ہے، غلطیاں کی ہوئی ہیں. لیکن دوستو میرے بھائی ان کا ذکر اگر یہی آپ سوچیں کہ میرے والد کی بات ہو یا آپ کے والد کا نام آئے تو کیا آپ ایسے اپنے والد کو پکاریں گے؟ میں اپنے والد کو ایسا پکارنا پسند کروں گا؟ آپ بھی نہیں کریں گے، میں نہیں کروں گا. اور پھر ہمیں کیوں ہم بھول جاتے ہیں کہ جو یہ سارے لوگ اچھے تھے، انہوں نے خوب دین کا کام کیا، پھر ان لوگوں کے ساتھ لاکھوں کروڑوں اربوں بدوں کی ایفیلیشنز ہیں، ان کے ساتھ ان کی دلی محبت ہے، رغبت ہے، ان کے ساتھ جوڑ ہے. میں اور آپ کل کو اٹھ کے آ کے ان کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں یا ان کے فالوورز کو وہ کرنا شروع کر دیں یا ان کا ذکر اچھے انداز میں، ادب کے انداز میں اگر نہ کریں تو دیکھیں دین میں بھی ہے با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. تو تھوڑا یعنی اس چیزوں کا میرے بھائی، میرے دوست ہمیں خیال کرنا چاہیے. ہم تمام مسالک کا ہم احترام کرتے ہیں، جس نے اللہ رسول کا کلمہ پڑھا ہے وہ مسلمان ہے. اور جیسے ہم نے ریفرنس دیا ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی بات کو، میں نے بھی سنی، مجھے بڑی خوشی ہوئی، دل خوش ہو گیا، باغ ہو گیا سن کر کہ واقعی یہ صحیح بات ہے کہ ہر مسلک کے پاس پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی نہ کوئی شعبہ انہوں نے پکڑا ہوا ہے مضبوطی کے ساتھ. کسی نے دعوت و تبلیغ پکڑی ہوئی ہے، وہ چاہے دعوت اسلامی